उठती है, रोती है, अपने अम्मा की आंचल को पकड़ के कहती है, अम्मा मेरे बाबा कहाँ है, बुला दो ना। अम्मा मेरे बाबा जो मुझे लाड करते थे उसे आवाज दे दो ना। अम्मा मैं कई दिनों से अपने बाबा को नहीं देखा, मेरी माँ मेरे बाप को मेरे सामने ले आओ। बच्ची की चीखें सुन सुन करके फूफी ज़ैनब का भी कलेजा पिघल जाता है। जितने ख़वातीन थे वो दहाड़े मारने लगते हैं, मेरे लाल तेरे बाबा उस जगह गए जहाँ से कोई वापस नहीं आता। मेरे जाने जिगर उस जगह से कोई वापस नहीं आता। तेरे बाबा तुझे देख रहे हैं, तेरे बाबा तेरे दिलासा को, अपने हाथों को तेरे सरों पर शफकत का हाथ रख रहे मेरे लाल, लेकिन तू नहीं देख सकती। वो सकीना छोटी बच्ची है, चिहाड़े मार मार के कहती है, मेरे बाबा को बुला दो, मेरे बाबा को बुला दो, मेरे बाबा को बुला दो। याद रखो क्या जगह का नाम है, होटवार के मुसलमानों, काश तुम्हारे घर में तुम्हारी बेटी भी कभी पुकारती हो, तुम अगर सुन लेते तो तुम्हारा कलेजा पसीज जाता। बेटियों की पुकार कैसी होती है, छोटी सी नन्ही सी बच्ची है, बाप को बुला रही है, उधर सिमरलीन आराम से सो रहा है। जब ये दहाड़े सुनता है, ये चीखें सुनता है, अपनी हवेली से कहता है, ये कौन है जो आवाज लगा रहा है, ये कौन है जो शोर गुगा मचाया हुआ है। अपनी खादिमा को आवाज दे करके बुलाता है, कहता है, खादिमा जाओ देख करके आओ इन खातूनों के बीच में आखिर कौन ऐसी बच्ची है जो बार बार दहाड़े मार के रोती है, मेरी नींदें हराम हो जाती है। खादिमा कहती है, ए सिबर तू परेशान ना हो, कोई और नहीं है, वो हुसैन की लख्ते जिगर छोटी सी नन्ही सी प्यारी सी बच्ची है, जिसका सर तूने काट रखा है ना, वही बच्ची अपने बाप को ढूंढ रही है। उसे कहता है, नादान वो बेटी को पता नहीं उसका बाप का सर कट चुका है, जा उस संदूक में उसका बाप का सर रखा हुआ है, उसे उठा करके ले जा और उस बेटी के सामने रख दे। वो खादिमा अपने उस काम से जो है ऐसा लर्जा बरंदाम होती है कि पाँव कांपने लगते हैं, हाथ थर्राने लगते हैं। कहती है, नादान अरे मैं तेरी खादिमा हूँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैं रसूल के घर वालों का बागी हूँ। मैं कैसे हुसैन का कटा सर अपने हाथों पे लूंगी। इतना कह के वो भी चिल्लाने लगती है। वो सिमरलीन कहता है, ए खादिमा तेरी जान प्यारी है कि नहीं, तो मेरे हुक्म की अदुली कर रही है, तो मेरे हुक्म की नाफरमानी कर रही है। अगर तुम उठा करके सर नहीं ले जाती तो तेरा सर भी यही कलम कर दिया जाएगा। इतना सुनना था। वो खादिमा खातून जाती है, वो संदूक से सरे मुबारक के हुसैन को निकालती है, तश्तरी पे रखती है, लाल कपड़े से ढक देती है, आंखों से अश्कबार हो जाती है, रोते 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 तश्तरी को उठा करके चलती है, चंद कदम चलती है, इमाम हुसैन को कहती है, मेरे इमाम माफ कर देना मेरे इमाम, कल हश्र के मैदान में मैं गुनहगार आपको कैसे दिखाऊंगी, लेकिन हुक्म है मेरे इमाम, आपकी बच्ची तड़प रही है, शायद हो सकता है आपका चेहरा देख करके उसे तसल्ली मिल जाए, इस ख्याल से मैं आपके सरे मुबारक को ले जा रही हूँ। ये कहते हुए खादिमा कदम को बढ़ाती हुई जाती है उस घर की तरफ, उस हवेली की तरफ जहाँ खातून जन्नत के वो क्यारियां, वो फूलें, वो कलियां सब बैठी हुई थी। जैसे ही आकर के खड़ी होती है, ज़ैनब की आंखें जैसे ही खादिमा की तरफ पड़ती है, ज़ैनब कहती है, एक खातून इस तश्तरी में क्या लाए हो। जवाब नहीं मिलता कि होठों से कुछ बोल सके, कुछ कह नहीं सकती। वो कांपती हुई लरसती हुई जुबान पर कहती है, ऐ बीबी ज़ैनब माफ करना, बस हुक्म है कि आप तक इसे पहुंचाया जाए, मैं लेकर के आई हूँ, आप ही से थाम लीजिए। वो हजरत ज़ैनब उठती है, सोचती है शायद बच्ची के लिए कुछ खाने का सामान भेजा गया हो, शायद बच्ची की चीखों पुकार सुन करके तसल्ली के लिए कुछ दे दिया गया हो। इस ख्याल से ज़ैनब उठती है, तश्तरी को पकड़ती है और जैसे ही पकड़ करके करीब लाती है और कहती है, बेटी अब तुम मत रो, तेरे बाबा ने तेरे लिए तोहफा भेजा है, तेरे बाबा ने तेरे लिए सामान भेजा है। ऐ मेरी बच्ची, फूल जैसी पंखड़ियों की होठ रखने वाली मेरी सकीना,
اب رونا بند کر دے، اے بلبل جیسی چہکنے والی میری بیٹی، تو اب چپ ہو جا، اب تیرا رونا سہا نہیں جاتا۔ دیکھ تیرے پاپا نے تشتری میں تیرے لیے تحفہ بھیجا ہے۔ حسین سکینہ جو ہے تڑپ اٹھتی ہے، کہتے میرے بابا نے بھیجا ہے، ذرا اللہ میرے سامنے لے آئی۔ پھوپھی جان اس کپڑے کو ہٹا دیجئے تاکہ میں دیکھ سکوں میرے بابا نے میرے لیے کیا بھیجا ہے۔ تاریخ گواہ ہے، کپڑا ہٹایا جاتا ہے، سر حسین کو سکینہ دیکھتی ہے، غصہ کر کے وہی گر جاتی ہے۔ اللہ اللہ اللہ، اس بیٹی کے دل کی کیفیت کیا ہوگی، اس بیٹی کا عالم کیا ہوگا جو بیٹی باپ کو ڈھونڈ رہی تھی، باپ کا کٹا ہوا سر سامنے رکھا گیا ہے۔ دجالوں نے ایسے ایسے ظلم کیے ہیں نبی کے گھر والوں کے ساتھ کہ قیامت تک بھلایا نہیں جا سکتا۔ اے حسینیوں، اسی لیے آپ کو بارہا اعلیٰ حضرت کے مشن پہ کہا جاتا ہے کہ یزید سے رشتہ مت کرنا، یزید سے ناتا مت جوڑنا، اس لیے کہ یزیدیت وہ ناہنجار ہے جس نے رسول کے گھر کے چھوٹے چھوٹے ننھوں کی کلیوں کو بھی توڑنے پر، اسے مرجھانے پر اپنے اندر غم محسوس نہیں کیا ہے۔ سکینہ لچکا کر کے گر جاتی ہے۔ خاتون جنت جو وہاں دیکھتی ہے، سب کے سب بے تحاشا رو پڑتے ہیں، اے امام، اے امام، آج یہ کیا ہو گیا ہے حادثہ؟ آپ کی بیٹی نے آپ کو طلب کیا تھا، ان نہنجاروں نے آپ کے سر کو لگا کے رکھ دیا ہے۔ آخرکار تھوڑی دیر کے بعد سکینہ کے ہوش آتا ہے۔ سکینہ کہتے ہوئے اٹھتی ہے، امی جان، پھوپھی جان، ابھی ابھی بابا آئے تھے، مجھے گود میں اٹھایا تھا، بڑی لاڈو پیار کیا تھا، اور کہا تھا سکینہ غم نہ کر، اے سکینہ بہت جلد کوثر میں ہم تم سے ملیں گے۔ اللہ اللہ اللہ، یہ کربلا کی تاریخ اتنی آسان نہیں ہے کہ چند منٹوں میں آپ کے پاس رکھ دوں، اس لیے کہ کربلا کی تاریخ بیان کرنے کے لیے جگر کی بھی ضرورت پڑتی ہے، حوصلے کی بھی ضرورت پڑتی ہے، اور محبت کی بھی ضرورت پڑتی ہے۔ نبی کے گھر والوں سے محبت کرو۔ میرے نبی نے فرمایا، جو میرے نبی کے میری امت میں سے جس نے بھی میرے آل کے ساتھ دشمنی کی، گویا اس کا دنیا بھی برباد ہوگا، آخرت بھی برباد ہوگا، اور جس نے میرے آل سے محبت کی، گویا اس نے مجھ سے محبت کی ہے، اس کا دنیا بھی آباد ہوگا، آخرت بھی آباد ہوگا۔ بس اللہ سے میں یہی دعا کرتا ہوں، نبی کے گھر والوں کا سایہ ہم لوگوں کے سروں پر قائم